एक उम्मीद सुनहरे ख्वाबों की जो आपने देख रखे हैं अपने बच्चों के लिए, सुनहरे कल की सूरत में। उस सुनहरे कल के लिए हम संवारते हैं आपके बच्चों का मुस्तकबिल। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन गुज़िश्ता 33 वर्षों से दिखा रहा है रास्तों को मंजिल, उम्मीद को रोशनी, इल्म से अमल की रवायत, बच्चों के रोशन मुस्तकबिल का ज़ामिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं स्टूडेंट? यकीनन तमाम लोग स्टूडेंट खैर वफियत से होंगे। स्टूडेंट आज हमने नया चैप्टर शुरू करना है, चैप्टर 3 कंप्यूटर नेटवर्क्स। अब कंप्यूटर नेटवर्क वाला बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ए ग्रुप ऑफ कंप्यूटर कनेक्टेड विद ईच अदर, यानी बहुत से कंप्यूटर्स को जब हम आपस में कनेक्ट करते हैं तो कंप्यूटर नेटवर्क बनता है। और फिर कंप्यूटर नेटवर्क से स्टूडेंट फर्दर डेफिनेशन आती है इंटरनेट की। द नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क इज़ कॉल्ड इंटरनेट, कि जिसमें डिफरेंट किस्म के कंप्यूटर्स को आपस में कंबाइन करके या डिफरेंट किस्म की नेटवर्क्स को आपस में मिला के जो है एक बड़ी नेटवर्क क्रिएट की जाए, उसको स्टूडेंट हम इंटरनेट कहते हैं। तो ये स्टूडेंट हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें यूज़ ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क, फिर इसमें हमने क्लाइंट सर्वर्स के बारे में बात करनी है, फिर इसमें स्टूडेंट डिफरेंट किस्म की टोपोलॉजीज़ जो हैं वो बस टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी, ठीक है। फिर इसमें क्लाइंट सर्वर रिक्वेस्ट रिस्पांस पे बात करेंगे, फिर इसमें जो है वो राउटर्स के बारे में बात करेंगे। तो ये ओवरऑल चैप्टर जो है बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो आइए स्टूडेंट आज का लेक्चर शुरू करते हैं। जी स्टूडेंट, आज हमने स्टूडेंट नया चैप्टर शुरू करना है, 9th कंप्यूटर साइंस चैप्टर 3 नेटवर्क्स, और हमारा लेक्चर नंबर 47 है जो हमने आज स्टार्ट करना है। हमने प्रीवियस लेक्चर में चैप्टर 2 कंप्लीट किया और मैंने उसको लास्ट 46 लेक्चर में उसको रिवाइज़ भी करवा दिया था, ठीक है, ताकि आपके मज़ीद कंसेप्ट जो है क्लियर हो। तो ये जो आपका चैप्टर 3 है स्टूडेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये आपकी 9th की स्टूडेंट न्यू बुक है। अभी एज सच कोई, चूँकि इसका बोर्ड का एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ, तो बोर्ड का एक आधा पेपर जब हो जाता है तो हमें भी अंदाज़ा हो जाता है कि कौन से चैप्टर से लॉन्ग, शॉर्ट, MCQs, उसका थोड़ा सा पैटर्न हमें पता चल जाता है, ठीक है। तो आई होप जब एक इसका पेपर हो जाएगा, एग्ज़ाम हो जाएगा, उसके बाद हम बेहतर तरीके से इसके पेपर की स्कीम को बेहतर डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो आइए आज का लेक्चर शुरू करते हैं, लेक्चर नंबर 47 कंप्यूटर नेटवर्क। तो सबसे पहले स्टूडेंट कंप्यूटर नेटवर्क की डेफिनेशन है, और देखिएगा स्टूडेंट इसकी डेफिनेशन को। ए नंबर ऑफ कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड टुगेदर टू कम्युनिकेट विद ईच अदर थ्रू कम्युनिकेशन मीडियम आर चैनल इज कॉल्ड कंप्यूटर नेटवर्क। जब बहुत से कंप्यूटर्स को आपस में मिला दिया जाए, ठीक है, जब बहुत से कंप्यूटर्स को, नंबर ऑफ कंप्यूटर, और उसमें हार्डवेयर भी हो सकते हैं, डिफरेंट हार्डवेयर्स को बीच में अटैच कर दें, तो नंबर ऑफ कंप्यूटर कनेक्टेड टुगेदर, यानी बहुत से कंप्यूटर्स को आपस में मिलाया जाए टू कम्युनिकेट विद ईच अदर, ताकि वो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सके, राब्ता कर सके थ्रू कम्युनिकेशन मीडियम, किसी कम्युनिकेशन मीडियम के ज़रिए, किसी सोर्स के ज़रिए, उसको स्टूडेंट हम कंप्यूटर नेटवर्क कहते हैं। अब कम्युनिकेशन मीडियम में आपका वायर्ड, यानी जिसको हम बाउंडेड नेटवर्क भी कहते हैं, जिसमें तारों का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ट्विस्टेड पेयर केबल, कोएक्सियल केबल, फाइबर ऑप्टिक केबल, या आपका वायरलेस नेटवर्क भी हो सकता है। यहाँ आपको पिक्चर भी नज़र आ रही होगी, ये आपका वायरलेस नेटवर्क है, देखिए आपका उसके साथ जो है वो राउटर के साथ अटैच है, ठीक है। और ये आपका क्या है, वायर्ड कनेक्शन है कि डिफरेंट कंप्यूटर के साथ इसमें, ये आपका वायर है, ये आपका क्या है, वायरलेस। तो जो कम्युनिकेशन मीडियम है वो स्टूडेंट, वो आपका वायरलेस कनेक्शन भी हो सकता है या वायर्ड कनेक्शन भी हो सकता है, ठीक है। तो कंप्यूटर नेटवर्क की डेफिनेशन क्या होगा कि जब हम दो या दो से ज़्यादा, ठीक है, दो कंप्यूटर, अब सपोज आप घर में नेटवर्क बनाना चाहते हैं तो 2 कंप्यूटर को आपसे मिला दें ताकि उसकी कम्युनिकेशन कर सके। अगर हम किसी स्कूल में नेटवर्क बनाते हैं जिसमें 40-50, अब नेटवर्क की फर्दर जो 3 कैटेगरीज बनती हैं, लैन, वैन, मैन। लैन जो है वो इसकी डिटेल आपके सिलेबस में नहीं है। लैन होता है लोकल एरिया नेटवर्क, कि जिसमें हम 40-50 कंप्यूटर, आमतौर पर स्कूल में, कॉलेज में, ऑफिस में 40-50 कंप्यूटर्स को आपस में जो है वो मिला देते हैं वाया केबल।
ठीक है। तो हमारी लोकल एरिया नेटवर्क है जिसमें हम केबल का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, किसी भी टोपोलॉजी का, आम तौर पर हम रिंग टोपोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, तो उसको हम वाया वायर्ड कनेक्शन तारों के ज़रिए आपस में जोड़ा होता है। और उसका फ़ायदा अभी हम अगली स्लाइड में देखेंगे, वाई वो यूज़ कंप्यूटर नेटवर्क, ठीक है। फिर उसमें नेक्स्ट आ जाती है आपकी मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, जो एक सिटी तक महदूद होती है। जैसे लाहौर एक सिटी है तो वहाँ की नेटवर्क, मुल्तान एक सिटी है तो उसकी नेटवर्क सिर्फ सिटी तक महदूद होती है, उसको हम कहते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। और तीसरी होगी लैन, मैन और वैन वाइड एरिया नेटवर्क, जो कि इंटरनेशनल, जिसकी एग्जांपल स्टूडेंट इंटरनेट है। ये बेसिकली क्या है, वैन है ये आपकी वैन वाइड एरिया नेटवर्क, जिसको इंटरनेट या इंटरनेशनल, जो पूरी दुनिया में हो, ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है, उसमें बहुत से सर्वर्स हो, राउटर्स इस्तेमाल होते हों, वायर्ड कनेक्शन भी हो, वायरलेस कनेक्शन भी हो, बहुत सी चीज़ें उसमें इन्वॉल्व हों, तो आपका वो बेसिकली क्या है, वैन है। तो जब हम बहुत से कंप्यूटर्स को आपस में किसी भी कम्युनिकेशन मीडियम के ज़रिए मिला देते हैं स्टूडेंट, उसको हम क्या कहते हैं, कंप्यूटर नेटवर्क। जैसे यहाँ पे ये वायरलेस के ज़रिए इसके साथ अटैच है, ये वायर के ज़रिए अटैच किया हुआ है इस राउटर पे, ठीक है, ये कंप्यूटर ये भी वायर के ज़रिए अटैच किया हुआ है, ये कंप्यूटर ये भी इस राउटर के साथ वायर के साथ अटैच किया हुआ है, ठीक है। तो ठीक है, ये आपस में कंप्यूटर क्या है, मिले हुए हैं। तो ये क्या है, कंप्यूटर नेटवर्क है स्टूडेंट, जिसमें नंबर ऑफ कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड विद ईच अदर विद सम कम्युनिकेशन मीडियम इज़ कॉल्ड कंप्यूटर नेटवर्क। तो ये बात यकीनन आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट चलते हैं। द कंप्यूटर कनेक्टेड एंड नेटवर्क कैन एक्सचेंज इंफॉर्मेशन एंड डाटा। अब सबसे की पॉइंट, हम नेटवर्क बनाते क्यों हैं, कि हम अपनी इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर लें, ठीक है। ये पॉइंट ज़रा फोकस कीजिएगा। द कंप्यूटर कनेक्टेड इन अ नेटवर्क कैन एक्सचेंज इंफॉर्मेशन एंड डाटा। देखिए ये इंफॉर्मेशन एक्सचेंज हो रही है, ये कंप्यूटर है, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज कर रहा है, ठीक है। ये यहाँ से इंफॉर्मेशन ले भी रहा है और ये भेज रहा है, ये इसको भेज रहा है। तो कंप्यूटर नेटवर्क का सबसे अहम फ़ायदा क्या है, एक्सचेंज इंफॉर्मेशन, कि आप अपनी इंफॉर्मेशन को एक कंप्यूटर से बैठ के किसी दूर दराज कंप्यूटर पे, किसी करीबी कंप्यूटर पे, हो सकता है उसी बिल्डिंग में हो, उसी रूम में हो, या दूसरे सिटी में हो, दूसरी कंट्री में हो, तो आप अपने कंप्यूटर पे बैठ के उस कंप्यूटर को जो है वो इंफॉर्मेशन या डाटा सेंड कर सकते हैं। ए कंप्यूटर इन द नेटवर्क कैन आल्सो बी यूज रिसोर्सेज ऑफ अदर कंप्यूटर कनेक्टेड नेटवर्क। अब एक कंप्यूटर जो है दूसरे कंप्यूटर पे जो कि नेटवर्क पे अवेलेबल है, उसके रिसोर्सेज को भी यूज़ कर सकता है, उसकी हार्ड डिस्क को यूटिलाइज कर सकता है, उससे एप्लीकेशन जो है वो शेयर कर सकता है, ठीक है, उससे जो है वो मज़ीद इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकता है। तो उसके जितने भी एक कंप्यूटर दूसरे आपस में कंप्यूटर डिफरेंट किस्म के, सपोज ये आपकी एक नेटवर्क है, तो इसमें डिफरेंट कंप्यूटर अगर आपस में अटैच हैं तो ये ठीक है, तो हर कंप्यूटर जो है दूसरे कंप्यूटर की जो रिसोर्सेज को शेयर कर सकता है, ठीक है। तो जितने भी उसके पास नेटवर्क पे कंप्यूटर अवेलेबल है, उसके रिसोर्सेज को दूसरा जो कंप्यूटर नेटवर्क पे उसको शेयर कर सकता है। ए कंप्यूटर एंड नेटवर्क कैन आल्सो बी यूज रिसोर्सेज ऑफ अदर कंप्यूटर कनेक्टेड टू द नेटवर्क। जैसे आप रिसोर्सेज से क्या मुराद ले सकते हैं, जैसे हम गूगल ड्राइव जो है नेटवर्क पे बैठे वो एक रिसोर्स है, उसको हम क्या करते हैं, यूटिलाइज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो या सपोज़ एक कंप्यूटर है, एक नेटवर्क है जिसमें एक प्रिंटर लगा हुआ है, सपोज़ यहाँ पे एक प्रिंटर है, ठीक है। तो ये तमाम कंप्यूटर जो है इस प्रिंटर को वो ये प्रिंटर क्या एक रिसोर्स है, ठीक है, उसको जो है वो एक्सेस कर सकते हैं, उसको शेयर कर सकते हैं। ए कंप्यूटर इन अ नेटवर्क कैन आल्सो बी यूज रिसोर्सेज ऑफ अदर कंप्यूटर कनेक्ट टू द नेटवर्क। यानी एक कंप्यूटर जो है वो दूसरे कंप्यूटर के पास जो रिसोर्सेज अवेलेबल है, यानी उसकी हार्ड डिस्क को यूटिलाइज़ कर सकता है, उसकी सीडी ड्राइव को यूटिलाइज़ कर सकता है, उसके मेमोरी कार्ड को यूटिलाइज़ कर सकता है, ठीक है। तो उसके रिसोर्सेज को स्टूडेंट शेयर कर सकते हैं। ये इसके की पॉइंट है कि कंप्यूटर कनेक्टेड नेटवर्क कैन एक्सचेंज इन्फॉर्मेशन, एक तो इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज कर सकता है, और जो नेटवर्क पे कंप्यूटर होते हैं ये एक दूसरे के रिसोर्सेज को भी शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट देखिएगा,
نیڈ اور یوز آف نیٹورک. آخر نیٹورک کی ہمیں ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ ان آور ڈیلی لائف وہ یوز کمپیوٹر ٹو براؤز دا انٹرنیٹ. کہ ہم بیسیکلی روٹین میں ہم کیا کرتے ہیں؟ انٹرنیٹ کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں، براؤزنگ کر رہے ہوتے ہیں، انٹرنیٹ ایکسپلورر پہ بیٹھ کے، گوگل کروم پہ بیٹھ کے، یا کسی بھی سرچ انجن پہ بیٹھ کے. ٹھیک ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں؟ براؤزنگ کرتے ہیں فار ڈفرینٹ پرپز پہ. ایک تو یہ کہ ہم براؤزنگ کرتے ہیں انٹرنیٹ پہ، کسی بھی ایکسپلورر پہ بیٹھ کے. پھر سینڈ اینڈ ریسیو میل، ہم میل بھیجتے ہیں. جیسے ہم اپنے کمپیوٹر پہ بیٹھ کے جی میل اوپن کرتے ہیں، میل ٹائپ کرتے ہیں، اور اس کا جو سرور ہے جی میل سرور کے تھرو ہم میل سینڈ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. پلے آن لائن گیمز، ہم گیم کھیلتے ہیں. واچ آن لائن ویڈیوز، ڈاؤن لوڈ میوزک، ٹیک آن لائن کورس، جیسے آپ یہ آن لائن اسٹڈی کر رہے ہیں. ریڈ ڈیلی نیوز پیپر. یہ سارے وہ یوزز ہیں جو ہم روزانہ کی بیسس پہ نیٹ ورک پہ بیٹھ کے کرتے ہیں. بھائی انٹرنیٹ بھی تو ایک نیٹ ورک ہے نا. نیٹ ورک آف نیٹ ورک از کالڈ انٹرنیٹ، جس میں بہت ساری نیٹ ورکس کو کمبائن کیا ہوا ہے. بہت سے سرورز ہیں، ان کے ساتھ راؤٹر اٹیچ ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ کیا کرتے ہیں کہ اپنے گھر میں کمپیوٹر پہ بیٹھ کے آپ کیا کرتے ہیں؟ براؤزنگ کرتے ہیں انٹرنیٹ ایکسپلورر میں یا کسی دوسرے براؤزر میں. آپ سرچنگ کرتے ہیں، کوئی آپ فائل ٹرانسفر کرتے ہیں، کوئی آپ ویب پیج ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، آپ کو میل سینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یا آپ آن لائن گیمز کھیلتے ہیں، آپ آن لائن ویڈیوز دیکھتے ہیں، آپ میوزک جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. ٹیک آن لائن کورسز، آپ آن لائن کورسز لیتے ہیں یا نیوز پیپرز پڑھتے ہیں. یہ سارا کچھ اسٹوڈنٹ یہ نیٹ ورک کی بدولت ہے. ٹھیک ہے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے آپ جو ہے کسی بھی نیٹ ورک پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ دوسرے کمپیوٹر سے جو ہے وہ میل سینڈ کر رہے ہیں، گیمز کھیل رہے ہیں جو دوسرے نیٹ ورک کے سرور پہ اویلیبل ہیں، آن لائن ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میوزک جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. تو اب اس کے ہم دیکھتے ہیں. سب سے پہلا اس کا ہے نیڈ میں انفارمیشن سیکیورٹی. نیٹ ورک پرووائڈ سیکیورٹی آف ڈیٹا. اب نیٹ ورک میں ہم اپنے ڈیٹا کو سیکیور کر سکتے ہیں. ڈیٹا سیکیورٹی انشور دیٹ دی ڈیٹا از ایکسیس اونلی بائی آتھرائز یوزر. ڈیٹا سیکیورٹی سے کیا مراد ہے کہ صرف آتھرائز بندہ، جس بندے کے پاس رائٹ ہے وہی اس فائل کو اوپن کر سکتا ہے، وہی لاگ ان ہو سکتا ہے، وہی جو ڈیٹا کو ایکسیس کر سکتا ہے، اور بندہ جو ایکسیس نہیں کر سکتا. تو نیٹ ورک جو ہے وہ سیکیورٹی آف ڈیٹا بھی پرووائڈ کرتا ہے. نیٹ ورک آلسو پرووائڈ سیکیورٹی آف ڈیٹا، کہ آپ اپنے ڈیٹا کو سیکیور بھی کر سکتے ہیں تاکہ کوئی بھی جو ہے آتھرائز بندہ جو ہے وہی جو ہے یوزر جو ہے وہ لاگ ان ہو سکے، دوسرا بندہ جو وہ لاگ ان نہ ہو سکے. ٹھیک ہے. ہارڈ ویئر شیئرنگ، کہ سپوز کریں کہ آپ کی کوئی لوکل نیٹ ورک ہے جس میں آپ نے 20-25 کمپیوٹر جو ہے وہ اٹیچ کیے ہوئے ہیں، مگر آپ کے پاس پرنٹر ایک ہے یا اسکینر ایک ہے. تو آپ یہ افورڈ نہیں کرتے کہ آپ ہر کمپیوٹر کے ساتھ علیحدہ علیحدہ پرنٹر یا اسکینر لگائیں. تو یہ نیٹ ورک کی بدولت ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں اس ہارڈ ویئر کو اسپیسیفک، میں نے اگزامپل دی پرنٹر کی، اسکینر کی، سی ڈی ڈرائیو کو بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ اس اسپیسیفک ہارڈ ویئر کو کیا کروا دیتے ہیں؟ شیئر کروا دیتے ہیں. اور اس شیئرنگ کا فائدہ کیا ہوگا کہ جتنے بھی کمپیوٹرز اس نیٹ ورک پہ اویلیبل ہیں وہ اس ہارڈ ویئر کو کیا کر لیتے ہیں؟ شیئر کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہارڈ ویئر شیئرنگ سنیے گا اسٹوڈنٹ. ہارڈ ویئر شیئرنگ از دا ون آف دا موسٹ پاپولر یوزز آف کمپیوٹر نیٹ ورک. یعنی ہارڈ ویئر شیئرنگ جو ہے یہ کمپیوٹر نیٹ ورک کا سب سے پاپولر یوزز ہے ان ویریس فیلڈ. نیٹ ورک allow sharing of computer hardware such as hard disk, printer and scanner, جس میں ہارڈ ڈسک کو، پرنٹر کو، اسکینر کو آپ کیا کرتے ہیں؟ شیئر کروا دیتے ہیں. اور اس شیئرنگ کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ تمام کمپیوٹر جو نیٹ ورک پہ اویلیبل ہیں اس کو اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں؟ وہ یوز کرتے ہیں. اس کے آگے اگزامپل بھی ہے. اے پرنٹر can also be connected to the computer to share it with all other computer users across the network. کہ ایک پرنٹر کو ہم شیئر کر دیتے ہیں تو جتنے بھی یوزرز ہیں جو اس نیٹ ورک پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو اس پرنٹر پہ آپ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا
کہ آفس وغیرہ میں ایک پرنٹر پڑا ہوا ہے مگر جو 6-7 یا 10 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کمپیوٹر پہ، تو جب پرنٹ بھیجتے ہیں جس بھی وہ ٹرمینل سے کمپیوٹر سے وہ پرنٹ بھیج رہے، تو وہ پرنٹر آٹومیٹکلی، چونکہ وہ پرنٹر شیئر ہو رہا ہوتا ہے، وہ تمام جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس پرنٹر کو کیا کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، اس کو شیئر کروایا جاتا ہے۔ اے پرنٹر کین آلسو بی کنیکٹڈ ٹو دا کمپیوٹر ٹو شیئر اٹ ود آل ادر کمپیوٹر یوزر اکراس دا نیٹورک، یعنی جتنے بھی یوزر جو ہیں اس نیٹ ورک پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے اس کو اسٹوڈنٹ کیا کر سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں۔ ایوری یوزر آن دا نیٹ ورک کین یوز اٹ فار دا پرنٹنگ ڈاکومنٹ، یعنی ہر جو یوزر جو اس نیٹ ورک پہ بیٹھا ہوا ہے اس کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ وہ اس پرنٹر میں جو ہے اپنے ڈاکومنٹ کا پرنٹ آؤٹ لے سکتے ہیں، اینڈ دیر از نو نیڈ ٹو بائی اے پرنٹر فار ایوری یوزر۔ یعنی اس کا بیسک فائدہ کیا ہوگا کہ سپوز اگر ایک آفس میں ایک چھوٹی سی نیٹ ورک بنائی ہوئی ہے جس میں 8 یا 10 کمپیوٹر ہیں، ٹھیک ہے، تو جیسے آپ اگر یونیک کی انکوائری میں آئیں تو ایک پرنٹر پڑا ہوا ہے، 4-5-6 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ کیا کر رہا ہے، وہ ایک پرنٹر یا ایک سکینر جو وہ شیئر ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی انکوائری میں جو آفس بندہ بیٹھا ہوا جو پرنٹ بھیجے گا تو اسی پرنٹر پہ آئے گا، بیکاز وہ پرنٹر جو ہے وہ تمام یوزرز کے درمیان اسٹوڈنٹ کیا کیا ہوا ہے، شیئر کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میرے خیال میں بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ ہے جی ہارڈ ڈسک کین بی اٹیچ ٹو دا سرور، ہاں جی، اے ہارڈ ڈسک کین بی اٹیچ ٹو دا سرور ٹو شیئر اٹ ود ادر نیٹورک یوزرز۔ اب دیکھیں اس کی میں نے ایگزامپل آپ کو کی تھی گوگل ڈرائیو، ٹھیک ہے، کہ آپ گوگل ڈرائیو پہ اس کی ہارڈ ڈسک کو شیئر کروا لیتے ہیں۔ اے سنگل ہارڈ ڈسک کین پرووائڈ اسٹوریج اسپیس ٹو مینی یوزر، یعنی ایک ہارڈ ڈسک مین سرور، یہ سرور اور کلائنٹ کا کنسیپٹ ہم اگلے لیکچر میں دیکھیں گے کہ سرور وہ ہوتا ہے جو سروس پرووائڈ کرتا ہے اور کلائنٹ جو ہے وہ ان سرورز کو ریسیو کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو ایک سرور کے پاس جو ہارڈ ڈسک ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ہارڈ ڈسک جو ہے وہ تمام جو اپنے کلائنٹس ہیں اس کو شیئر کروا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک سرور کے پاس کوئی ہارڈ ڈسک ہے دیٹ کین بی شیئرڈ امونگ دا ڈفرینٹ کلائنٹس کے درمیان وہ شیئر ہو سکتی ہے۔ اے ہارڈ ڈسک کین بی اٹیچ ٹو دا سرور ٹو شیئر اٹ ود آل ادر نیٹورک یوزرز۔ اے سنگل ہارڈ ڈسک کین پرووائڈ اسٹوریج اسپیس ٹو مینی یوزرز، یعنی ایک سنگل ہارڈ ڈسک جو ہے وہ مینی یوزرز کے درمیان جو اسٹوڈنٹ شیئر ہو رہی ہے۔ نیکسٹ اسٹوڈنٹ اپلیکیشن شیئرنگ، اپلیکیشن کین بی انسٹال آن دا سرور۔ اب اس کی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں، جیسے اسٹوڈنٹ یہ آپ کا یونیک کا جو ہے وہ اپلیکیشن ہے جس میں آپ اپنے لیکچر کو سنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یونیک کی جو اپلیکیشن ہے، یونیک کی lms.unique.edu.pk، تو یہ ایک اپلیکیشن وہ بیسیکلی انہوں نے کیا کیا ہوا ہے کہ اپنے سرور پہ انسٹال کی ہوئی ہے اور اس کو شیئر کر دیا، اور آپ جب اس کو شیئر کر دیا تو آپ کیا کرتے ہیں، اپنے سیل پہ اپنے کمپیوٹر پہ بیٹھ کے، ٹھیک ہے، اس اپلیکیشن کو اوپن کرتے ہیں، اس میں لاگ ان ہوتے ہیں، اپنا یوزر نیم دیتے ہیں، پاسورڈ دیتے ہیں، اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ یہ اپلیکیشن شیئر کی ایگزامپل ہے۔ یا اس کی دوسری ایگزامپل ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جیسے کوئی بینک ہے، تو بینک آپ کو پتا جتنے بینکس ہیں ان کے اپنے سرورز ہیں، ٹھیک ہے۔ سپوز HBL ہے، اس کا اپنا سرور ہے، حبیب بینک اس کا اپنا سرور ہے۔ تو یہ جو جتنے بھی آپ کی ATM مشینز ہیں یہ ٹرمینل ہیں یا کلائنٹس ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ٹرمینل کلائنٹس، یہ بار بار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ آگے ہمارے ٹاپک بھی آ رہے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ جو سرور سے ایک اپلیکیشن شیئر کر دیتے ہیں آن آل ٹرمینلز، تو وہ جو اپلیکیشن ہے وہ تمام ٹرمینلز پہ کیا ہے، شیئر ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں، آپ ATM مشین پہ جاتے ہیں، اپنا کارڈ انسرٹ کرتے ہیں، وہ اپلیکیشن جو آپ کو جو ہے وہ ویلکم کرتی ہے، آپ اپنا پن کوڈ دیتے ہیں اور جو بھی آپ نے فردر ٹرانزیکشن کرنی ہوتی ہے وہ پرفارم کرتے ہیں۔ اور وہ اپلیکیشن کا کام کیا ہے کہ وہ فوراً جو ہے، چونکہ وہ سرور سے شیئر ہوئی ہوتی ہے، وہ آپ کے اکاؤنٹ کو کیا کر دیتی ہے، مینٹین کر دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اپلیکیشن شیئرنگ جو ہے وہ سرور سے کی جاتی ہے اور تمام جو اس کے کلائنٹس ہیں جو اس کے بنے وہ اس کو کیا کرتے ہیں، یوٹیلائز کرتے ہیں۔ اپلیکیشن کین بی انسٹال آن سرور، اپلیکیشن کہاں انسٹال ہوتی ہے، سرور پہ۔ جیسے میں نے ابھی آپ کو ایگزامپل دی کہ یونیک کے جو اپلیکیشن ایجوکیشن کے حوالے سے وہ سرور پہ انسٹال اینڈ شیئر اوور دا نیٹ ورک، اور اس کو نیٹ ورک پہ کیا کر دیا جاتا ہے، شیئر کر دیا جاتی ہے۔ اٹ مینس دیٹ مور دین ون یوزر میں یوز دا سیم اپلیکیشن، کہ ایک سے زیادہ لوگ اس اپلیکیشن کو دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے ڈفرینٹ قسم کی ایپ آپ نے دیکھی ہوں گی جو کہ ڈفرینٹ قسم کی کمپنیز نے اپنی طرف سے بنائی ہوئی ہے، تو وہ کیا کر دیتے ہیں، شیئر کر دیتے ہیں،
ٹھیک ہے جی. جو جب شیئر کر دیتے ہیں, جیسے اوبر وغیرہ کی ہے, ان کی اپلیکیشن آپ اپنے موبائل پہ انہوں نے شیئر کی ہوئی ہے, آپ اس کو انسٹال کرتے ہیں اور فردر کام ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح اور بہت سی اپلیکیشن ہیں. اب تو بہت سی چھوٹی چھوٹی آرگنائزیشن نے بھی اپنی اپلیکیشن بنائی ہوئی ہیں اور ان کے سرور پہ وہ انسٹال ہیں اور وہ شیئر کر دیتے ہیں نیٹ ورک پہ, اور بہت سے لوگ اس کو یوز کرتے ہیں. ایگزامپل ان بینک کیشیئر مینیجر. اب بینک کیشیئر مینیجر بیسکلی کیا کرتا ہے, آپ کی جتنی ٹرانزیکشن ہوتی ہے اس کو اسٹوڈنٹ مینیج کر رہا ہوتا ہے. اے ٹی ایم, ایٹومیٹڈ ٹیلر مشین, یوزر یوز سیم اپلیکیشن اوور دا نیٹ ورک. ابھی میں نے آپ کو اگزامپل دی ہے کہ جو آپ کی اے ٹی ایم مشین ہے وہ بیسیکلی اٹیچ کس سے ہوتی ہے, سرور کے ساتھ, اور ہر بینک کا اپنا سرور ہوتا ہے اور یہ سرور جو ہیں یہ بھی آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اور یہ جو اپلیکیشن ہوتی ہے یہ کیا ہوتی ہے, شیئر ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس نے یہی بتایا ہوا ہے یوز دا سیم اپلیکیشن اوور دا نیٹ ورک. بینک بیلنس اپڈیٹ ایٹ ون پوائنٹ از اپڈیٹ فار آل برانچز امیجیٹلی. چونکہ یہ سارے جو ٹرمینل ہیں آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہوتے ہیں سرور کے ساتھ, تو جیسے ہی آپ نے ٹرانزیکشن کی تو آپ کا جو بینک بیلنس ہے وہ ایٹومیٹکلی اپڈیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, اور فوراً ہی یعنی آپ کو جو ہے آج کل تو خیر سیل پہ میسج آ جاتا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہیں, آپ نے اتنی کی ٹرانزیکشن کی ہے, ساری کی ساری انفارمیشن آپ کو وہ پرووائڈ کر دیتا ہے. اور وہ اپلیکیشن کہاں انسٹال ہوتی ہے, سرور کے اوپر انسٹال ہوتی ہے, اور وہ اس نیٹ ورک کے اوپر جو ہے وہ شیئر کی ہوتی ہے, اور نیٹ ورک میں جتنے بھی یوزرز ہوتے ہیں وہ اس اپلیکیشن کو یوٹیلائز کرتے ہیں. نیکسٹ اسٹوڈنٹ فائل شیئرنگ. کہ ہم فائل کو کس طرح شیئر کرتے ہیں. اب دیکھیں آج کل جیسے کرونا کی وبا ہے تو آپ سپوز آن لائن کہیں ایڈمیشن دیتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں کہ آن لائن فارم فل کرتے ہیں اور آپ اس کی جو یونیورسٹی کے سرور ہے وہاں آپ سینڈ کر دیتے ہیں یا میل کر دیتے ہیں, جو بھی آپ اس کو فردر یوز کرتے ہیں. تو بیسکلی کیا ہو رہی تھی, فائل شیئر ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یوزرز آف نیٹ ورک کین ایزیلی شیئر فائلس, کہ فائلس کو بڑی آسانی شیئر کر سکتا ہے. کوئی ڈاکومنٹ بنائی ہو کہ ایم ایس ورڈ میں, ایکسل میں, پاور پوائنٹ میں, تو وہ اس کو ایک نیٹ ورک سے دوسرے نیٹ ورک میں بھیج سکتا ہے ود ادر یوزر اوور دا نیٹ ورک, تاکہ دوسرے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی اس کو جو ہے وہ شیئر کر سکیں, دیکھ سکیں. اے یوزر کین پلیس اے فائل ان شیئر لوکیشن آن ون کمپیوٹر اینڈ میک اٹ اویلیبل ٹو ادر یوزر. کہ یوزر کیا کرتا ہے, اس فائل کو کسی بھی جگہ پہ شیئر کر دیتا ہے, اور اس شیئر کرنے کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ جتنے بھی کمپیوٹرز یوزر جو ہیں وہ اویلیبل ہے نیٹ ورک پہ, وہ تمام کے تمام اس اپلیکیشن کو جو شیئر کی ہوئی ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں, اس کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں, اس کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں. کمپیوٹر دے کین شیئر فائلز اوور دا اسکول نیٹ ورک اور انٹرنیٹ. کہ اگر کوئی فائل جو ہے اسکول نیٹ ورک پہ یا انٹرنیٹ پہ شیئر کی ہوئی, یوزر کین ایکسیس ویو اینڈ موڈیفائی اٹ. کہ یوزر کیا کر سکتا ہے, اس کو ایکسیس کر سکتا ہے, موڈیفائی کر سکتا ہے یا ویو کر سکتا ہے. انفارمیشن اسٹور آن another computer in the network. For example, if all your school teacher want to prepare a combined result using, ٹھیک ہے, کہ اگر تمام جو ہے یوزر کین ایکسیس ویو اینڈ موڈیفائی, کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنے رزلٹ کو جو ہے ایک کمبائنڈ رزلٹ بنانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے سپوز آج کل جو ہے وہ کرونا کی وبا کی وجہ سے سپوز ہم چاہتے ہیں کہ آن لائن بچوں کا جو ہے وہ جو رزلٹ ہے وہ بنایا جائے, تو تمام لوگ کیا کریں گے کہ اس ایک اسپیسیفک فائل کو شیئر کر دیں گے, اور ٹیچرز گھر میں بیٹھ کے جو ہے وہ بچوں کے جو بھی obtain مارکس ہوں گے وہ اس فائل کے اندر انٹر کر دیں گے. تو ایک فائل شیئر ہوگی جس میں تمام کے تمام ٹیچرز جو ہیں وہ اپنے اپروپریٹ سبجیکٹ کے مطابق اس کے اندر رزلٹ جو ہے وہ انٹر کر دیں گے. نیکسٹ اسٹوڈنٹ انٹرنیٹ شیئرنگ. انٹرنیٹ شیئرنگ A single high-speed internet connection can be shared with all the user over the network. عام طور پہ کیا جاتا ہے کہ ہم ایک انٹرنیٹ کا کنیکشن لیتے ہیں اور اس کو شیئر کر دیتے ہیں, اور اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اس شیئر انٹرنیٹ کنیکشن کو تمام لوگ یوز کر رہے ہوتے ہیں. یعنی ہر بندے کے لیے علیحدہ سے انٹرنیٹ کنیکشن جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. کیا کیا ہے, جیسے ایک انٹرنیٹ کنیکشن اس کو, جیسے آپ یونیک کے کیمپس میں آپ دیکھ لیں کہ انٹرنیٹ کنیکشن ہے اس کو شیئر کیا ہوا ہے, اور شیئر کیا ہوا اس کا پاسورڈ لگا ہوا ہے, جس بندے کے پاس بھی پاسورڈ ہے اس کو یوٹیلائز کر لیتا ہے. تو ایک انٹرنیٹ کنیکشن
لیا جاتا ہے اور اس کو کیا کر دیا جاتا ہے, شیئر کر دیا جاتا ہے. یہ بھی نیٹ ورکنگ کی ایک فیسلٹی. دیر از نو نیڈ ٹو پرووائڈ دا سیپریٹ انٹرنیٹ کنیکشن ٹو ایوری یوزر آن دا نیٹ ورک. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بندے کو علیحدہ سے انٹرنیٹ کنیکشن پرووائڈ کیا جائے. ایک انٹرنیٹ کنیکشن لے کے اس کو جو شیئر کر دیا جاتا ہے اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو بہت سے لوگ جو ہے وہ اس کو یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں ڈیو ٹو دا نیٹ ورک. نیکسٹ اسٹوڈنٹ, یوزر کمیونیکیشن. اب یوزر کمیونیکیشن میں کیا تھا کہ جیسے آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں, آپ ویڈیو کانفرنس کرتے ہیں, آپ چیٹنگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ ویڈیو گیم پہ بھی آج کل چیٹنگ ہو جاتی ہے, تو یہ سارا کچھ یوزر کمیونیکیشن میں آ جائے گا. ان نیٹ ورک الاؤ دا یوزر ٹو کمیونیکیٹ یوزنگ ای میل, کہ آپ ای میل بھیج کے, سینڈ کر کے, ریسیو کر کے آپ اس کے ذریعے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. نیوز گروپ, ویڈیو کانفرنسنگ, کہ آپ ویڈیو کانفرنسنگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کا موبائل بھی تو بیسکلی نیٹ ورک پہ ہے نا جی, تو یہ آپ واٹس ایپ پہ یا دوسرے ڈفرینٹ قسم کے اسکائی وغیرہ پہ آپ کیا کرتے ہیں, ویڈیو کانفرنسنگ کرتے ہیں. سو کمیونیکیٹ ود مینی پیپل سٹنگ آن ڈفرینٹ لوکیشن از پاسبل ڈیو ٹو دا نیٹ ورک, کہ آپ جو ہے وہ کانفرنس کال کرتے ہیں جس میں بہت سے لوگ ایٹ اے ٹائم مل کے آپس میں آپ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ بھی یوزر کمیونیکیشن کی ایگزامپل ہے کہ بہت سے لوگ مختلف جگہوں پہ بیٹھے ہوئے دور دراز علاقوں میں, تو وہ آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں, آپس میں رابطہ کر رہے ہیں, میل کے ذریعے کر رہے ہیں, نیوز گروپ سے کر رہے ہیں, ویڈیو کانفرنس سے کر رہے ہیں, کانفرنس کال سے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ کس میں آ جائے گا, یوزر کمیونیکیشن میں آ جائے گا. تو نیٹ ورک الاؤ دا یوزر ٹو کمیونیکیٹ یوزنگ ای میل, نیوز گروپ, ویڈیوز کانفرنس. So communicate with many people sitting on the different location is possible to the network. A video conference compresses the technology for the reception and transmission of audio video signal by user at different location. کہ آپ ویڈیو کانفرنسنگ کرتے ہیں جس میں مختلف لوگ مختلف جگہوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں. Increase the storage capacity. Storage capacity mean the limit to store the data in computer. If we connect our computer to other computer having more storage, then we can use the disk space of that computer. یہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ آپ جو ہے ایک کمپیوٹر جو ہے نیٹ ورک پہ ہے تو اس کی اسٹوریج اسپیس کم ہے, تو وہ دوسرے کمپیوٹر کی اسٹوریج اسپیس کو بھی کم کر سکتا ہے. اور اس کی میں نے آپ کو اگزامپل دی تھی گوگل ڈرائیو, کہ گوگل ڈرائیو میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم سرور کی ڈسک اسپیس کو ہم یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں. If we connect our computer to another computer having more than storage, then we can also use the disk space of that computer, کہ آپ اس کمپیوٹر کی ڈسک اسپیس کو یوز کر لیتے ہیں. In this way we can store and access file store remotely, یعنی آپ دور دراز بیٹھ کے آپ اس کے ایک دوسرے کمپیوٹر کی ڈسک کو جو ہے وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں. In this step a computer providing the storage is called file server. جیسے گوگل ڈرائیو جو اس کا سرور ہے وہ آپ کو پرووائڈ کر رہا ہے, یعنی وہ کمپیوٹر جو آپ کو ڈسک اسپیس پرووائڈ کر رہا ہے اسٹوڈنٹ, اس کو ہم کیا کہیں گے, سرور. اینڈ دا کمپیوٹر اسیسنگ دیٹ اسپیس از کالڈ ورک اسٹیشن. اور وہ کمپیوٹر جو اس اسپیس کو ایکسیس کر رہا ہے اس کو اسٹوڈنٹ کیا کہیں گے, ورک اسٹیشن. یہ تھا آج کا لیکچر, اس کو ہم ایک دفعہ ریوائز کر لیتے ہیں اسٹوڈنٹ. آج ہم نے کیا پڑھا اپنے اس لیکچر نمبر 47 میں ہم نے بات کی کمپیوٹر نیٹ ورک. کمپیوٹر نیٹ ورک کیا ہوگا, نمبر آف کمپیوٹر کنیکٹڈ ٹوگیدر to communicate with each other through some communication medium or channel is called computer network. یہ اس کی ڈیفینیشن ہے کہ بہت سارے کمپیوٹرز کو کسی کمیونیکیشن میڈیم یا کمیونیکیشن چینل کے ذریعے ملا دینا, اس کو اسٹوڈنٹ کیا کہتے ہیں, کمپیوٹر نیٹ ورک. اور کمپیوٹر نیٹ ورک میں وائرلیس کنیکشن بھی ہو سکتا ہے, وائرڈ کنیکشن بھی ہو سکتا ہے. وائرڈ کنیکشن میں آپ کی ڈفرینٹ قسم کی جو ہے وہ کیبل وغیرہ یوز ہوتی ہیں, جس میں کویکزل کیبل ہے, ٹوسٹڈ پیئر فائبر آپٹک کیبل جو ہے ساری اس کے اندر یوز ہوتی ہیں. کمپیوٹر کنیکٹڈ ان دی نیٹ ورک کین ایکسچینج انفارمیشن اینڈ ڈیٹا, یعنی جو کمپیوٹر نیٹ ورک میں جو آپس میں اٹیچ ہوتی ہے تو بیسکلی کیا کرتے ہیں, ایکسچینج انفارمیشن کو ایکسچینج کر سکتی ہے. اے کمپیوٹر نیٹ ورک کین آلسو بی یوز ریسورسز آف ادر کمپیوٹر کنیکٹڈ ٹو نیٹ ورک, یعنی وہ کمپیوٹر جو آپس میں تھرو نیٹ ورک آپس میں کنیکٹڈ ہوتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کے ریسورسز کو بھی شیئر کر سکتے ہیں. پھر ہم نے بات کی تھی نیڈ اور یوز آف نیٹ ورک. ان آور ڈیلی لائف وی یوز کمپیوٹر ٹو براؤز دا انٹرنیٹ. ہم روزانہ کے بیسس پہ انٹرنیٹ کا کیا استعمال کرتے ہیں کہ انٹرنیٹ کی براؤزنگ کرتے ہیں. سینڈ اینڈ ریسیو میل بھیجتے ہیں. پلے آن لائن گیمز, ہم آن لائن گیمز کھیلتے ہیں.
वॉच ऑनलाइन वीडियोस, आप ऑनलाइन वीडियोस देखते हैं, डाउनलोड म्यूज़िक, टेक ऑनलाइन कोर्सेज, रीड डेली न्यूज़पेपर। ये सारा कुछ स्टूडेंट किस में आ जाता है, आपके कंप्यूटर के यूज़ में, नेटवर्क के यूज़ में आ जाता है। इसमें नेटवर्क के यूज़ में सबसे पहले कि इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, नेटवर्क प्रोवाइड सिक्योरिटी ऑफ डाटा। नेटवर्क बेसिकली आपको क्या प्रोवाइड करता है, डाटा को सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। इसमें इस चीज़ की सिक्योरिटी देता है कि कोई भी अनऑथराइज यूज़र जो है वो आपके डाटा को एक्सेस ना कर सके। ये जो है इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी जो है ये नेटवर्क का एक फ़ीचर है। हार्डवेयर शेयरिंग, हार्डवेयर शेयरिंग इज़ द वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर यूज़ ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क इन द वेरियस फील्ड। नेटवर्क allows शेयरिंग ऑफ कंप्यूटर हार्डवेयर सच एज हार्ड डिस्क, प्रिंटर एंड स्कैनर। कि हार्डवेयर को हम शेयर कर सकते हैं। इसकी मैंने एग्जांपल दी थी कि सपोज़ हमारी कोई अगर छोटी सी नेटवर्क है तो बजाय कि हम हर कंप्यूटर को अलग से हर यूज़र को प्रिंटर स्कैनर दें, तो हम क्या करेंगे कि हम उस प्रिंटर और स्कैनर को जो हमारे पास एक एक अवेलेबल है उसको स्टूडेंट हम शेयर कर लेंगे। जब हम उसको शेयर कर लेंगे तो उसका फ़ायदा क्या होगा कि जितने भी यूज़र्स उस कंप्यूटर नेटवर्क पे अवेलेबल है उस प्रिंटर या स्कैनर को शेयर कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल है प्रिंटर कैन आल्सो बी कनेक्टेड टू द कंप्यूटर टू शेयर इट विद ऑल अदर कंप्यूटर यूज़र अक्रॉस द नेटवर्क। एवरी यूज़र ऑन द नेटवर्क कैन यूज़ फॉर प्रिंटिंग डॉक्यूमेंट एंड देयर इज़ नो नीड टू बाय अ प्रिंटर फॉर एवरी यूज़र। यानी इसके लिए हर बंदे के लिए अलहदा से जो है वो प्रिंटर या स्कैनर परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। जो एक प्रिंटर या स्कैनर है उसको जब हम शेयर कर देंगे तो उस शेयरिंग का फ़ायदा क्या होगा कि कोई भी यूज़र जो उस नेटवर्क पे बैठा हुआ है उस कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हुए वो उस प्रिंटर या स्कैनर को स्टूडेंट क्या कर लेगा, शेयर कर लेगा। इसकी एग्जांपल हार्ड डिस्क कैन बी अटैच टू द सर्वर टू शेयर इट विद अदर नेटवर्क यूज़र्स। ए सिंगल हार्ड डिस्क कैन प्रोवाइड स्टोरेज स्पेस टू द मैनी यूज़र। कि एक सर्वर है जो है उसकी जो हार्ड डिस्क की स्पेस जो है वो जितने भी नेटवर्क पे कंप्यूटर अवेलेबल हैं वो तमाम के तमाम जो है वो उसकी सर्वर की हार्ड डिस्क को शेयर कर सकते हैं। फिर एप्लीकेशन शेयरिंग, एप्लीकेशन कैन बी इंस्टॉल ऑन द सर्वर। कि एप्लीकेशन जो सर्वर के ऊपर इंस्टॉल होते हैं शेयर ओवर द नेटवर्क। इसकी मैंने एग्जांपल यूनिक की जो एजुकेशन वेबसाइट है उसके उनके सर्वर पे अवेलेबल है, वो क्या करते हैं वो शेयर की हुई है। और जब शेयर की हुई है तो वो तमाम नेटवर्क पे अवेलेबल है। आप यूज़र नेम और पासवर्ड देकर उसको स्टूडेंट आप क्या कर लेते, ओपन कर लेते हैं। इट मीन दैट मोर दैन वन यूज़र में भी यूज़ द सेम एप्लीकेशन। कि एक से ज़्यादा यूज़र जो हैं उस एप्लीकेशन को शेयर कर सकते हैं। फिर इसकी एग्जांपल स्टूडेंट थी इन बैंक कैशियर मैनेजर, ATM, ऑटोमेटेड टेलर मशीन, यूज़र यूज़ सेम एप्लीकेशन ओवर द नेटवर्क। और जैसे मैंने आपको डिटेल से बताया था कि ये जो ATM है ये बेसिकली आपके टर्मिनल्स हैं दैट आर कनेक्टेड विद द सर्वर ऑफ दैट बैंक। ठीक है, और उन्होंने सर्वर में क्या किया हुआ है कि एक एप्लीकेशन शेयर की हुई है जो कि तमाम टर्मिनल्स पे यूज़र जो उनको यूज़ करते हैं। ठीक है, और जैसे ही वो बैंक ट्रांजैक्शन जो है वो कंप्लीट करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो आपका अकाउंट है जो बैंक बैलेंस है वो अपडेट हो जाता है। ठीक है। फाइल शेयरिंग, A user of network can easily share file with other user over the network. A user can place a file in the share location on the one computer and make it available to other user. कि हम फाइल को भी शेयर कर सकते हैं कि यूज़र क्या करता है कि एक किसी भी फाइल को किसी कंप्यूटर पर शेयर फॉर्म में रख देता है और उसको कोई भी जो है कंप्यूटर जो है यूज़र जो है कैन प्लेस अ फाइल इन द शेयर लोकेशन, किसी शेयर लोकेशन में उसको रख देता है और उसको हर बंदा जो है उसको शेयर कर सकता है। ठीक है। और फिर हमने बात की थी कि इंटरनेट शेयरिंग, इंटरनेट में क्या होगा कि एक सिंगल हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन कैन बी शेयर विद ऑल यूज़र ओवर द नेटवर्क। कि आमतौर पे क्या किया जाता है कि एक इंटरनेट का कनेक्शन लिया जाता है और उसको शेयर कर दिया जाता है और शेयर करने से जितने भी यूज़र्स हैं उसको एक्सेस करना चाहते हैं उसका पासवर्ड वगैरह एंटर करके उसको शेयर कर सकते हैं। ठीक है। और हर बंदे के लिए जो है वो सेपरेट इंटरनेट कनेक्शन ज़रूरी नहीं है। तो इंटरनेट शेयरिंग इज़ आल्सो द फीचर ऑफ द नेटवर्क कि जिसमें जितने भी नेटवर्क पे यूज़र अवेलेबल हैं ऑल यूज़र एक्सेस द इंटरनेट दैट इज़ शेयर्ड अमॉन्ग डिफरेंट यूज़र्स। यूज़र कम्युनिकेशन, user communication network allow the user to communicate using email, news group, video conference, so the communication with many people sitting on the different location is possible due to the network। कि आप यूज़र कम्युनिकेशन करते हैं, इसकी मैंने वीडियो कॉन्फ्रेंस एग्जांपल दी। ठीक है। कॉन्फ्रेंस कॉल हम करते हैं जिसमें बहुत से लोग आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप मेल भेज सकते हैं, आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं। ठीक है। ये सारा कुछ जो है यूज़र कम्युनिकेशन में आएगा। A video conferencing compresses the technology for the reception and the transmission of the audio video signal by user at the different location.
फिर हमने बात की स्टूडेंट इंक्रीज स्टोरेज कैपेसिटी. Storage capacity means the limit to store data in computer. If we connect our computer to other computer having more storage, then we can also use the disk space of that. इसका हम थोड़ा सा जिक्र शुरू में भी कर चुके हैं. मैंने एग्जांपल आपको दी थी गूगल ड्राइव की कि एक कंप्यूटर की वो कंप्यूटर जो अपनी डिस्क स्पेस जो है वो आप दूसरे कंप्यूटर को प्रोवाइड कर रहा है कि वो उसकी हार्ड डिस्क की स्पेस को यूज़ करें, तो उस कंप्यूटर को हम कहते हैं सर्वर. और वो कंप्यूटर जो सर्वर की हार्ड डिस्क को शेयर करवा रहे हैं, उसकी हार्ड डिस्क की स्पेस को यूटिलाइज़ कर रहे हैं, उसको स्टूडेंट हम वर्क स्टेशन कहते हैं. ठीक है, तो स्टोरेज कैपेसिटी मीन द लिमिट टू स्टोर डाटा इन कंप्यूटर, के बाद दफ़ा हमारे कंप्यूटर की डिस्क स्पेस कम है. ठीक है, तो हम बाद दफ़ा मेल भेजते हैं और उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, तो वो हमें कहता है कि स्टोर ऑन गूगल ड्राइव, तो हम उसको गूगल ड्राइव पे सेव करते हैं, फिर आगे उसको भेजते हैं. इफ़ वी कनेक्ट आवर कंप्यूटर टू अनदर कंप्यूटर हैविंग मोर स्टोरेज, देन वी कैन आल्सो यूज़ द डिस्क स्पेस ऑफ दैट कंप्यूटर, कि हम वो कंप्यूटर जिसकी डिस्क स्पेस बहुत ज़्यादा आमतौर पर सर्वर की होती है उसको हम यूज़ कर सकते हैं. इन दिस वे वी कैन स्टोर एंड एक्सेस फाइल स्टोर रिमोटली. इन दिस सेटअप ए कंप्यूटर प्रोवाइडिंग द स्टोरेज इज कॉल्ड फाइल सर्वर, यानी वो कंप्यूटर जो आपको डिस्क स्पेस प्रोवाइड कर रहा है उसको हम फाइल सर्वर कहते हैं, और कंप्यूटर असेसिंग दैट स्पेस इज़ कॉल्ड वर्क स्टेशन. और वो कंप्यूटर जो इस डिस्क स्पेस को ले रहा है उसको हम स्टूडेंट क्या कहते हैं, वर्क स्टेशन. तो ये कुछ इसमें चीज़ें हैं जो स्टूडेंट हम आगे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे. सर्वर क्या होता है, क्लाइंट्स क्या होते हैं, फिर उसमें जो है वो सर्वर और क्लाइंट किस तरह आपस में कम्युनिकेट करते हैं. तो ये आपकी कुछ बेसिक किस्म की चीज़ें थी. इसमें स्टूडेंट जो आप देखें क्या क्या पूछा जा सकता है कि व्हाट इज़ अ कंप्यूटर नेटवर्क, तो कंप्यूटर नेटवर्क की डेफिनेशन आपने बतानी है, या ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकता है व्हाट इज़ द कंप्यूटर नेटवर्क, राइट डाउन द सम रोल्स नीड एंड यूज़ ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क, कि कंप्यूटर नेटवर्क का कुछ यूज़ बताएं. तो ये कंप्यूटर नेटवर्क की डेफिनेशन शुरू में लिखी हुई है. ठीक है, फिर कंप्यूटर नेटवर्क जो है इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करता है, या व्हाट इज़ द बेसिक यूजेस ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क. तो आप बता सकते हैं कि कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से हम क्या करते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन डाटा को एक्सचेंज कर सकते हैं. ठीक है, रिसोर्सेज को शेयर कर सकते हैं. ठीक है जी. अब इसमें डेली लाइफ में हमारा नेटवर्क कहाँ यूज़ होता है, इंटरनेट की ब्राउजिंग में यूज़ होता है, ईमेल को सेंड रिसीव करने के लिए यूज़ होता है, ऑनलाइन गेम्स में यूज़ होता है, ऑनलाइन मूवीज़ देखने के लिए यूज़ होता है, म्यूज़िक को डाउनलोड करने के लिए यूज़ होता है. ठीक है, फिर हमें ये इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है ताकि अनऑथराइज यूज़र जो है इसको एक्सेस ना कर सके. बीच में छोटे छोटे क्वेश्चन भी पूछा जा सकते हैं. फिर हार्डवेयर शेयरिंग में हम क्या करते हैं कि एक अगर नेटवर्क है तो उसमें प्रिंटर स्कैनर, ठीक है, उसको हम शेयर कर देते हैं. और शेयर का फ़ायदा क्या होता है कि बहुत से यूज़र जो हैं उस हार्ड डिस्क या प्रिंटर को स्कैनर को प्रिंटर स्कैनर या हार्ड डिस्क को शेयर कर रहे होते हैं. ठीक है, इसकी एग्जांपल यहाँ पे प्रिंटर है कि सपोज़ करें कि आपकी कोई 15-20 कंप्यूटर की नेटवर्क है, प्रिंटर एक ही है, तो हम हर कंप्यूटर को सेपरेट प्रिंटर अगर नहीं देना चाहते तो आप उस प्रिंटर को स्टूडेंट क्या करते हैं, शेयर कर देते हैं. ठीक है, इसमें हार्ड डिस्क की एग्जांपल भी है. ये हमने जो है आगे भी नेक्स्ट भी बात की थी. फिर एप्लीकेशन शेयरिंग जो है, एप्लीकेशन जो है एक सर्वर के ऊपर इंस्टॉल होती है और उसको जो है डिफरेंट नेटवर्क के ऊपर शेयर कर दिया जाता है. इट मीन दैट मोर देन वन यूज़र, उसको बहुत से लोग जो है उसको शेयर जो है वो देख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं. इसकी एग्जांपल में ATM ऑटोमेटिक टेलर मशीन पे हमने बात की थी कि सर्वर जो है उस पर कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल होती है और उसको शेयर कर देता है डिफरेंट टर्मिनल्स के ऊपर, और उन टर्मिनल्स को यूज़र यूज़ करते हुए डिफरेंट किस्म की ट्रांजेक्शन करता है जिससे बैंक बैलेंस जो है वो अपडेट हो जाता है. फिर स्टूडेंट हम फाइल को शेयर करते हैं. ठीक है, यूज़र ऑन नेटवर्क कैन ईजिली शेयर फाइल विद अदर यूज़र ओवर द नेटवर्क. अपनी किसी भी शेयर लोकेशन में, किसी भी शेयर लोकेशन उसमें लिखा हुआ है शेयर लोकेशन में वो फाइल को रख देता है. और उसका फ़ायदा क्या होता है कि डिफरेंट जो लोग हैं जो शेयर फाइल को ओपन करते हैं और उसको अपडेट कर सकते हैं. ठीक है, नेक्स्ट स्टूडेंट इंटरनेट शेयरिंग भी हमने बात की थी कि ए सिंगल हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन कैन बी शेयर विद ऑल यूज़र ओवर द नेटवर्क, कि हम एक अच्छा हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं और उसको शेयर कर देते हैं. और इसमें ज़रूरी नहीं होता है कि हर कंप्यूटर हर बंदे को इंडिविजुअली जो है वो इंटरनेट का कनेक्शन दिया जाए. एक अच्छा किस्म के इंटरनेट का कनेक्शन होता है. अब ये स्टूडेंट बीच में शॉर्ट क्वेश्चन भी बन जाते हैं कि व्हाट डू यू मीन बाय इंटरनेट शेयरिंग, फीचर ऑफ द इंटरनेट नेटवर्क्स. ठीक है, जब आप पूरा कंप्लीट लॉन्ग टॉपिक याद कर लेंगे तो उसमें जो भी छोटे छोटे स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं आप उसको बड़ी आसानी से कवर कर लेंगे.
پھر یوزر کمیونیکیشن نیٹورک الاؤ دا یوزر ٹو کمیونیکیٹ یوزنگ ای میل, نیوز گروپ, ویڈیو کانفرنسنگ, کہ آپ یوزر کمیونیکیشن کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ ویڈیو کانفرنسنگ ای میل بھیج سکتے ہیں, نیوز گروپ میں کمیونیکیشن کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی جو ہے وہ ویڈیو کانفرنس اس کی فیمس ہے. پھر انکریز دا اسٹوریج کیپیسٹی, کہ آپ اپنے کمپیوٹر کی اسٹوریج کیپیسٹی کی, سپوز آپ کے کمپیوٹر کی اسٹوریج کیپیسٹی کم ہے تو آپ کوئی اور کمپیوٹر جو نیٹ ورک پہ اویلیبل ہے اس کی اسٹوریج کیپیسٹی کو یوز کر سکتے ہیں, اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. وہ کمپیوٹر جو آپ کو اس اسٹوریج کیپیسٹی پرووائڈ کرتا ہے اس کو اسٹوڈنٹ ہم کیا کہتے ہیں, سرور, کارڈ فائل سرور. اور وہ کمپیوٹر جو ورکس اس کی اسٹوریج کیپیسٹی کو یوٹیلائز کر رہا تو اس کو ہم کہتے ہیں ورک اسٹیشن. تو یہ اسٹوڈنٹ آج کا آپ کا لیکچر تھا, اس کو آپ نے اسٹوڈنٹ اچھی طرح لرن ضرور کرنا ہے, ٹھیک ہے. اس میں آپ جب تھورلی, کیونکہ یہ امپورٹنٹ چیپٹر ہے اور اس کو آپ اچھی طرح دیکھیے گا کہ کمپیوٹر نیٹ ورک اور اس میں نیڈ آف کمپیوٹر نیٹ ورک, انفارمیشن سیکیورٹی, ہارڈ ویئر شیئرنگ, اپلیکیشن شیئرنگ, ٹھیک ہے, فائل شیئرنگ, انٹرنیٹ شیئرنگ, یوزر کمیونیکیشن, انکریز اسٹوریج کیپیسٹی. اور نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم کلائنٹ سرور, ایک ہمارا بڑا ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, وہ ہم کریں گے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا. نیکسٹ لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.